हेलो एंड वेलकम अगेन। कल हमने किया था टेस्ट नंबर 14, उसका फर्स्ट पार्ट जिसमें 15 क्वेश्चन किए थे। आज उसका सेकंड पार्ट करना है जिसमें अगले 15 करेंगे हम 16 से 30 तक। चलिए जी स्टार्ट करते हैं। इन कंस्ट्रक्शन एरिया एन ऑपरेटर टेल यू दैट यू हैव टू स्टॉप योर व्हीकल, इज ही ऑब्लिगेड टू ओबे यू। कहीं कंस्ट्रक्शन एरिया ओपरा लगा हुआ है, वहाँ पे पुलिस वाला कोई नहीं है, वो जो ओपरे वाले बंदे हैं वही है, वो आपको साइन दिखा रहा है स्टॉप का। क्या आपको उसकी बात माननी चाहिए या नहीं माननी चाहिए? नो, ओनली सर्कुलेशन एजेंट आर ऑथराइज टू रेगुलेट सर्कुलेशन। कह रहे नहीं, जो सर्कुलेशन है, जो गाड़ियों का आना जाना है, ये सिर्फ जो एजेंट है पुलिस वाले, मतलब खास बंदा, वो ही सिर्फ कर सकता है। No, the road worker personnel can only notice the need of extreme attention. कह रहे कि नहीं, सिर्फ जो रोड वर्कर है वो उसकी पर्सनल तौर पे और उसको बहुत ज़्यादा ज़रूरत है तो वो खुद ही आके उसको करता है। Yes, in the absence of traffic agent, road worker personnel are authorized to regulate traffic. कह रहे बिल्कुल कर सकते हैं, जब वहाँ पे पुलिस वाला नहीं है तो उस बंदे को अथॉरिटी होती है कि वो करे। वो नॉर्मली करते भी हैं, यहाँ पे आपने देखा भी होगा, जो उम्र वाले बंदे हैं वो एक बंदा स्पेशल उन्होंने रोड पे इसीलिए खड़ा किया होता है। ड्राइविंग फॉर अ लॉन्ग टाइम एट हाई स्पीड, लॉन्ग टाइम के लिए ड्राइविंग करना हाई स्पीड में क्या अफेक्ट करता है, क्या उसका होता है? एक्सेलरेट द ऑन सेट ऑफ फटीग एंड इंक्रीज एग्रेसिव बिहेवियर। आपकी जो सुस्ती काली है, वो फटीग जो मतलब नींद जो है, वो आपको उसको बढ़ावा देता है कि जल्दी आती है। इंक्रीज अग्रेसिव बिहेवियर के आपको अग्रेसिव बिहेवियर जो चिड़चिड़ापन आपको ज़्यादा कर देता है, गुस्सा जिसे कहते हैं। तो जाहिर सी बात है, जब आप ब्रेक नहीं लेते, कंटिन्यूसली ड्राइव करते हैं, तो वो मसला करता है। इसमें 2 घंटे बाद जो है ना, वो आधे घंटे की ब्रेक जो है वो लेनी चाहिए। कानून ये है, 2 घंटे अगर आप कंटिन्यू ड्राइव करते हैं तो आधा घंटा आपको ब्रेक लेनी चाहिए। कैन यू यूज़ द मोबाइल फ़ोन एट एनी टाइम वाइल ड्राइविंग। कह रहा है कि आप मोबाइल फ़ोन यूज़ कर सकते हैं गाड़ी चलाते वक्त किसी भी टाइम। येस बट ओनली ऑन अर्बन रोड एट लो स्पीड। कह रहे हैं हाँ बिल्कुल, सिर्फ अर्बन रोड पर हल्की स्पीड में हम यूज़ कर सकते हैं। नो नहीं, व्हेन यू डू नॉट हैव अ हैंड फ्री डिवाइस। आप बिल्कुल यूज़ नहीं कर सकते जब आपके पास हैंड फ्री डिवाइस नहीं है, मतलब आपकी गाड़ी में ब्लूटूथ वगैरह नहीं लगा हुआ। तो आप बाइक पे हैं तो अब 1 मिनट के लिए आप इमरजेंसी की कॉल को सुन सकते हैं, जब आप इशारे पे भी खड़े होते हैं, सिग्नल पे भी, उसके अलावा आपको इजाज़त नहीं होती। इन अ सेक्शन ऑफ ट्रैक विद एक्सेलरेशन लाइन इज overtaking considered to be the fact that one vehicle advances more quickly than the other that does it in the normal line। कह रहे हैं कि आप नॉर्मल लाइन में जा रहे हैं, एक्सेलरेशन लाइन जो मोटरवे के इंतरादा जो होता है वहाँ से आती है, वो नॉर्मली एक्सेलरेशन लाइन उसे कहते हैं, जहाँ से उसने फिर स्पीड पकड़नी है ना। क्या वहाँ से एक गाड़ी जब तेज़ी से गुजरी है तो क्या ये ओवरटेकिंग के ज़ुमरे में आएगा? तो बिल्कुल ये ओवरटेकिंग के ज़ुमरे में नहीं आता। ओवरटेकिंग अगर वो नॉर्मल लेन से जाता है तो फिर वो ओवरटेकिंग होगा। एट अ क्रॉसिंग देर आर नो साइन ऑफ प्रेफरेंस। क्रॉसिंग पे कोई साइन नहीं लगा हुआ प्रेफरेंस का कि किसकी प्रायोरिटी पहले है। शुड यू येल टू द ट्रैम, आपको रुकना चाहिए ट्रैम के लिए। तो अगर साइन नहीं लगा हुआ तो यकीनन आपको ट्रैम को रास्ता देना चाहिए, उसको गिव वे करना चाहिए, आपको येल्ड करना चाहिए, रुकना चाहिए। येल्ड में रुकना। एट वट मैक्सिमम स्पीड कैन यू टूरिस्ट ट्रैवल ऑन द कन्वेंशनल रोड। कन्वेंशनल रोड पे जो एक कार है उसकी हाई स्पीड क्या होती है? पहले तो देखिए कन्वेंशनल रोड है कौन सा, ये स्मॉल कन्वेंशन या बिग कन्वेंशन है? ये स्मॉल कन्वेंशन है। स्मॉल कन्वेंशन का ये है कि इसका जो शोल्डर है 1.5 मीटर से कम होता है, ठीक है, और उसमें लाइनें 2 से ज़्यादा होती हैं। सॉरी, जो बिग कन्वेंशन है उसकी मैं निशानियाँ बता रहा हूँ कि उसका जो शोल्डर है 1.5 मीटर से ज़्यादा होगा या 1.5 मीटर होगा, और लाइनें उसकी जो ज़्यादा होगी, और इसका देखें शोल्डर भी नहीं है बिल्कुल। तो ये स्मॉल कन्वेंशन। तो स्मॉल कन्वेंशन पे मैक्सिमम जो स्पीड है वो 90 की होगी और ओवरटेकिंग के लिए 110 की हो जाएगी। A truck of more than 3,500 kg of maximum authorized mass destined for public service must carry। एक ट्रक है जो 3500
سے مطلب اس کا جو کلو گرام اس کے ویٹ کے میکسیمم کے لے کے جا رہا ہے وہ پبلک سروس والا، تو اس کو کیا کیری کرنا چاہیے اپنے ساتھ؟ مسٹ اس کو فائر ایکسٹنگوشر جو ہوتا ہے جو آگ بجھانے والا آلہ وہ اپنے ساتھ کیری کرنا چاہیے. ٹو اوائڈ نوائز پولوشن اٹ از ایڈوائزیبل دیٹ موٹر سائیکل رائڈر نوائز پولوشن کو آواز کی آلودگی جو ہے اس سے بچنے کے لیے موٹر سائیکل ڈرائیور کو کیا کرنا چاہیے؟ ٹیک کیئر دیٹ ایگزاسٹ پائپ اینڈ دا مفلر اینڈ آلویز ان گڈ کنڈیشن. اپنا جو یہ سلنسر ہوتا ہے جو اس کی کیئر کرنی چاہیے، اور اس کا جو بیچ میں وہ نارملی وہ فارمس ہوتا ہے جس سے وہ اس کو وہ کلین کرتے ہیں، جب اس کی ریویژن کروائی جاتی ہے وہ نیا کچھ ڈالتے ہیں اس کو کلین کرتے ہیں، تو اس کا خیال رکھنا چاہیے تاکہ وہ دھواں جو ہے وہ کم سے کم اس میں سے نکلے. موسٹ ایکسیڈنٹ occur in the lane curve urban road especially fatal accident. تو زیادہ ایکسیڈنٹ کہاں پہ ہوتے ہیں جی؟ لین میں. اب یہاں پہ اگر تو وہ پوچھتا نا موات والا تو پھر یہ تھرڈ والا ہونا تھا، اب یہ صرف ایکسیڈنٹ کا پوچھنا ہے تو لین میں مطلب ہوتے ہیں اس کے ایکسیڈنٹ. ڈرائیونگ ان ہیوی رین کین دا فرنٹ اینڈ ریئر فوگ لائٹ بی یوز. ہیوی رین ہو رہی، بہت زیادہ رین ہو رہی ہے، تو کیا اس میں آپ فوگ لیمپ یوز کر سکتے ہیں فرنٹ اور بیک والا؟ نو بیکاز دے کین آل بی یوز ان فوگ، کہ یہ صرف دھند میں استعمال کی جائیں. یس اینڈ اٹ از آلسو مینڈیٹوری ٹو یوز دا ریئر فوگ لائٹ. وہ کہہ رہے ہیں ہاں بالکل کرنا چاہیے، یہ ضروری ہے کہ آپ بیک فوگ لائٹ بھی اس میں یوز کریں، جلائیں اس کو. ان دس سچویشن وٹ شوڈ یو ڈو. یہ سچویشن ہے جو یہ پولیس والا جو ہے نا اس نے بازو کھڑا کیا ہوا ہے اور وہ آپ کو روک رہا ہے، تو وہ پوچھتا ہے اس سچویشن میں آپ کو کیا کرنا چاہیے. Stop, obey the agent signal, pass by the monitoring the speed, only stop if there is also a stop sign. تو ظاہر سی بات ہے اب اس کو اوبے کرنا ہے، اس کو جو پولیس والا اس کو اشارہ مارنا کہ اس کی پیورٹی سب سے زیادہ ہے. پھر دین اس کے بعد آتی ہے جو لائٹ سگنل ہے، پھر اس کے بعد آتی ہے جو روڈ والے سائن ہیں، ٹھیک ہے، مطلب جو سٹاپ کا سائن ہوتا ہے یا نیچے روڈ پہ گیو وے والا ہوتا ہے، تو اس کو ظاہر سی بات ہے اس کو مانیں گے. 27. Is the use of drug of abuse related to the most serious accident. کیا ڈرگ کا یوز جو ہے یہ ریلیٹ کرتا ہے جو بہت ہی خطرناک سیریس قسم کے ایکسیڈنٹ ہوتے ہیں؟ تو ڈیفینیٹلی یہ ان کے ساتھ ریلیٹ کرتا ہے. یس آر لارج پارٹ آف کاز بائی دا کنزپشن، کے بہت بڑی تعداد میں جو ایکسیڈنٹ ہے وہ الکوہل کی یا ڈرگس کی وجہ سے ہی ہوتے ہیں. دس سائن مین، یہ سائن جو ہے اس کا کیا مین ہے؟ اب یہ دیکھیں یہ دونوں سائن جو ہے نا، مطلب یہ بھی موٹر وے والا سائن اور یہ بھی موٹر وے والا سائن ہے. ایک پیچھے کویشچن گزرا تھا اس میں یہ والا جو یہاں پہ یہ سائن لگا ہوا نا 20 کا، یہ موٹر والے کا سائن یہ نہیں تھا، اس میں صرف مطلب اس طرح کا تھا، کسی گاؤں کی سائڈ میں بنا ہوا تھا. اس میں کیا کہہ رہا ہے؟ پری سگننگ آن دا موٹر وے اور ڈیول کیریج وے ٹوورڈ اینی روڈ اینڈ آن ڈائریکشن. کہہ رہا ہے کہ یہ ڈول کیریج وے پری سگنل ہے، مطلب پہلے اشارہ کر رہا ہے کہ ایک روڈ یہ بھی جا رہا ہے جو سیدھا جس پہ آپ چل رہے ہیں، یہ بھی موٹر وے کا، اور جو یہ آگے آ رہا ہے یہ لاسٹ روڈ سیاس والا یہ بھی موٹر وے والا ہی روڈ ہے. یہ پری سگننگ اس کو کر رہا ہے کہ اس سے پہلے دو موٹر وے وہاں سے نکل رہے ہیں، ٹھیک ہے. یہ اس کے باقی بھی پڑھ لی گئی، میں ایک دفعہ پھر آپ کو بتا دوں کہ کائنڈلی یہ جو تینوں آپشن ہوتے ہیں نا یہ آپ پڑھا کریں اس کو، ٹھیک ہے. صرف یہ صحیح والے پہ نہ رہیں کیونکہ وہاں پہ جو کویشچن ہے وہ تھوڑا سا ٹرکی قسم کا ہوتا ہے، تو اپنے کانسیپٹ کلیئر کریں، اس کو رٹا نہ لگائیے گا. تو میری یہ ٹائم کم ہونے کی وجہ سے میں جو لانگ ہوتے ہیں اس کو نہیں پڑھتا. اگر آپ سے کوئی رہ جاتا ہے کوئی نہیں سمجھ آتی تو آپ اس میں کمنٹ میں اس کو پوچھ سکتے ہیں. دس سائن پروہیبٹ، یہ سائن جو ہے یہ کیا پروہیبٹ کر رہا ہے؟ نارملی یہ سائن کیا ہے؟ یہ واٹر ٹینک کا سائن ہوتا ہے. دا پیسیج آف دا وہیکل دا ٹرانسپورٹ مور دین 500 لیٹر آف پروڈکٹ کیپیبل آف کنٹینمنٹینگ دا واٹر، کہ جو 500 لیٹر سے زیادہ کی پروڈکٹ مطلب وہ ٹینک کا سائز ہے وہ لے کے جا رہا ہے، وہ وہاں پہ منع ہے لے کے جانا. دی پیسیج آف دا وہیکل دیٹ ٹرانسپورٹ مور دین 1000 لیٹر آف پروڈکٹ کیپیبل آف کنٹیمنیٹنگ دا واٹر، کے جو 1000 لیٹر والی ٹینک کا سائز ہے اس کا منع ہے یہاں سے لے کے جانے کا، اس روڈ سے جہاں پہ یہ سائز لگا ہوا ہے، یہ سائن لگا ہوا ہے. Is it allowed to put sticker on the window of the car؟
Yes, as long as the driver clear visibility over the entire road possible. क्यों कह रहे हैं कि कार के ऊपर आपने उसकी विंडो पे आप स्टिकर लगाना हो, आपकी परमिशन बिल्कुल लगा सकते हैं, जहाँ तक ड्राइवर के सामने ना हो, साइड पे हो, तो फिर कोई इशू नहीं है। ओके जी, थैंक यू वेरी मच। तो बड़ी तेज़ी से मैंने होता ही है कि जल्द से जल्द इसको कंप्लीट किया जाए टाइम की वजह से, ताकि वीडियो ज़्यादा लंबी ना हो। ओके, थैंक यू, अल्लाह हाफिज़।